अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इल्म रियाज़ी की तदरीसी तरीक़े, मैथ्स मेथोडोलॉजी। रियाज़ी मफ़हूम। रियाज़ी को अंग्रेज़ी में मैथमेटिक्स कहते हैं। इस लफ्ज़ को यूनानी ग्रीक लफ्ज़ मैथेन एंड टेक्ने से आगाज़ किया गया। मैथेनेन के मानी सीखना, टेक्ने टेक्ने के मानी टू लर्न, मैथेनेन के मानी सीखना टू लर्न, टेक्ने के मानी आर्ट या माइक्रो तरीक़ा। संस्कृत ज़बान में रियाज़ी को गणित कहते हैं, जो गण लफ्ज़ से लिया गया, जिसके माने गिनती करना। अक़वाल रियाज़ी से मुराद मज़हबी साइंसी है। अरस्तोद रियाज़ी से मुराद बिलरास्त पैमाइश है। अगस्त कोम्टे रियाज़ी से मुराद ज़रूरी हक़ाइक़ को हासिल करने की साइंसी है। बेंजामिन पियर्स रियाज़ी तहज़ीब की आइंदा है। बिगन रियाज़ी से मुराद आम तसव्वुर जैसे अर्थमेटिक, अलजेब्रा, एनालिसिस, कॉन्सेप्ट, लॉजिकल के बारे में बहस करना। C.G. हेम्पेल रियाज़ी से मुराद मुख्तलिफ़ अशिया को एक ही नाम से बतलाना का आर्ट है। हेनरी प्योनकिन रियाज़ी के फितरत तरतीब पर मुनहसर रहती है। रियाज़ी के तसव्वुरात एक वज़ीर पर मुनहसर रहती है, इसलिए रियाज़ी को लैडर कॉन्सेप्ट से तशबीह दिया जाता है। मसलन अदद की शनाख्त करने के बाद जमा तफरीक वगैरह को सिखाया जाता है। मुजारिद खसूसियात। इल्म रियाज़ी मजरूद तसव्वुरात को रखती है। मसलन चार चौक यहाँ पर चार, वहाँ पर चार चार्ट तभी तौर पर दिखाई देते हैं, लेकिन अदद 4 एक मुजारिद तसव्वुर है। लॉजिकल थिंकिंग रियाज़ी की बुनियादी लॉजिकल पर है। इल्म रियाज़ी साइंस की ज़बान है। मसलन प्लस इंटू माइनस डिवाइडेड बाई वगैरह। एक्यूरेसी रियाज़ी शक व शबहात के वजूहात को जगह नहीं देना, सिर्फ सही या गलत पर जोर देते हैं। एग्जाम्पल 2 + 3 डज़ नॉट इक्वल टू 6, 2 + 3 = 5। तस्हीह करने के लिए मौका साइंस में तस्हीह करने के लिए मौका देना। x + 1 = 5, 1 + 1 डज़ नॉट इक्वल टू 5। एग्जाम्पल है वो, तब x की कदर 4 + 5, x की कदर क्या होगी, मतलब 4 5 है। इस्तखराई तरीक़े से मुराद किसी तसव्वुर को कई बार मुशाहिदा करने के बाद एक ही नतीजा आगाज़ हो तो वो दूसरे हालात में भी वही नतीजे को देता है। बयान पर जोर देता है। इस्तखराजी तरीक़ा ये इस्तखराई तरीक़े से किए गए बयानात का इस्तेमाल करता है। जमालियाती तसव्वुर ज्योमेट्री की बुनियाद पर बनाई गई इमारत रियाज़ी के पज़ल्स वगैरह इसमें शामिल हैं। यूक्लिड फादर ऑफ ज्योमेट्री द एलिमेंट्स किताब के मुसन्निफ यूक्लिड हैं। इस किताब में कुल 13 हिस्से हैं। न्यूटन ऑफ एंटीक्विटी का लक़ब है। आर्चिमेडिस किताब है। सेंटर ऑफ प्लान ग्रेविटी, द मेथड, द मेजरमेंट ऑफ सर्किल, सैंड काउंटर, द क्वाड्रेचर सर्किल, डायफॉन्ट्स, फादर ऑफ अलजेब्रा कौन है, तो डायफॉन्ट्स। बुक अर्थमेटिका, बुक राइजिंग ऑफ द स्टार कौन है, बोलता हिस्पी क्लिप्स। इंटरडिक्टिया अर्थमेटिक निकोमाकोस। जियोमेट्रिका अल्मगेस्ट पेट्लोमी। कॉनिक सेक्शन पर 8 किताबें लिखने वाला एपोलोनियस। यूनान में अदद का निज़ाम को अर्थमेटिक कहते हैं। यूनान में जमा के निज़ाम को लॉजिस्टिका कहते हैं। आर्यभट्टा किताब आर्यभट्टीन पाई की कदर मालूम कर इसमें आर्यभट्टा 3.1416 की तारीफ। इसके बाद यहाँ पे फार्मूलेस है, n × n + 1 × xn + 1/6 = 1² + 2² and so on + n²। यहाँ पे 24 hours 56 minutes 4 seconds का तारुफ किए। और 2000 के नोट पर आर्यभट्टा का सैयारचे का तस्वुर मौजूद है। रामानुजम मैक्स डे 22 दिसंबर को मनाए जाते हैं। थ्री इन नंबर इक्वलिटी और 1729 रामानुजम का नंबर है। उसको क्या बुलाते हैं, 10³ + 9³ और 12³ + 1³ रियाजी हम रश्ते। निसाब में एक तस्वुर को दूसरे तस्वुर के जोड़कर तदरीस करना ही हम रश्तगी है। इसके 2 किस्में हैं, आउटर कोरिलेशन, इंटर कोरिलेशन। रियाजी के मुख्तलिफ शोबों के दरमियान रिश्ते को कहते हैं इंटर कोरिलेशन। रियाजी और दूसरे मज़ामीन के दरमियान रिश्ते को कहते हैं आउटर कोरिलेशन। ज्योमेट्री और इल्म मसलस को मिलाकर पढ़ना, ये किसमें आता है, इंटर कोरिलेशन। रियाजी को समाजी मुतालिया में इस्तेमाल करना आउटर है। नोट, खुदादाद असलियात वाले बच्चों की शनाख्त के लिए मुनाकिद किए जाने वाले इम्तहानात ही नेशनल टैलेंट सर्च हैं, जिसको NCERT इनाकाद की। रियाजी की तदरीस और अगराज़ व मकासद इक़दार तालीम मियारियात।
قدر ویلیو، کسی چیز کا استعمال ہو تو اس کی قدر ہوتی ہے۔ اقدار مجاری تصور ہیں، ریاضی کے اقدار درجہ بندی، ریاضی دان اقدار ہیں۔ ینگ یوٹیلیٹری ویلیوز تھنکنگ ادر ڈیوٹیز ہے۔ بریسلچ انڈرسٹینڈ اسکلز پرابلم میتھڈ اپریسیشنز پرسپیکٹیوز ہیبٹس۔ مونک اور یوٹیلیٹریل ویلیوز ڈسپلن ویلیوز کلچرل ویلیوز ریڈینس ویلیوز۔ اور بلیک ہرسٹ پرسپیکٹیوز کانسیپٹ انفارمیسی اسکرولنگ پرسپیکٹیو کانسیپٹ انفارمیشن ایبلٹی۔ ایکسپلائن ویلیوز یوٹیلیٹری ویلیوز سہولت بھرنے کا ذریعہ کہتے ہیں۔ سماج میں کسی فرد کو پیشے کے لیے ریاضی ضرورت ہے، مثلاً کمہار، سونہار، گھریلو عورت وغیرہ کے لیے ریاضی کی ضرورت ہے۔ ڈسپلن ویلیوز، اس میں ایکوریسی، اسپیڈ اس کی خصوصیات ہیں، اس میں انالیسس، لاجیکل، کریٹیوٹی، کنیکشن وغیرہ پر زور دیتے ہیں۔ کلچرل ویلیوز، ہمارے تدین عمارت مند مسجد، چرچ وغیرہ ریاضی کی بنیاد پر بنائے گئے ہیں۔ ایستھیٹک ویلیوز، میوزک، سنگ، تراشی، مصوری، پینٹنگ، رقص، فائن آرٹ وغیرہ ریاضی پر منحصر ہیں۔ ایگزامپل پزلز، گیمز وغیرہ۔ انفارمیشن ویلیوز، عام زندگی میں گولڈ، ترکاریاں، اسٹاک مارکیٹ، بارش کے پیمانے، ریاضی کے انداز میں معلومات کر کے اس پر تجزیہ کیا جاتا ہے۔ ریڈینس ویلیوز، ایک سطح میں سیکھا گیا ریاضی کے اکتساب اعلیٰ سطح پر مددگار روزمرہ زندگی میں استعمال ہونا ہی ریڈینس ویلیو ہے۔ ریاضی کے تدریس اغراض، NCF 2005 ریاضی سکھانا بچوں کا حقوق ہے۔ عام ریاضی خوشگوار ماحول میں اکتساب ہونا چاہیے۔ سیکھا گیا علم روزمرہ زندگی میں استعمال کرنا، بائی ہارٹ نہ کرنا، انکشافی شہادت کے ذریعے ریاضی کے تصورات کو آغاز کرنا، عمومت حاصل کرنا۔ ریاضی کی تدریس عام زندگی کے لیے استعمال، ریاضیات کے لیے راہ بنتی چاہیے۔ اغراض، ایمز، فلسفہ دان، آبجیکٹیوز، کمرے جماعت میں معلم منتخب کردہ مقصد ہیں۔ اسپیسیفیکیشن، تدریس کے بعد طالب علم کے برتاؤ میں ظاہر ہونے والا تبدیلیاں ہی تصحیحات کہتے ہیں۔ بلومز کے تعلیمی مقصد، برتاؤ کی تبدیلیوں کو آپس میں اثر کرنے والوں کو 3 حصے میں تقسیم کیا گیا ہے: تھنکنگ، فیلنگ، ایکشن۔ اس کو مد نظر رکھتے ہوئے حسب ذیل مخصوص علاقے بنائے گئے ہیں، وہ کاگنیٹیو، افیکٹیو اور سائیکوموٹر ڈومینز۔ تعلیمی مقصد کی درجہ بندی کر کے تصور 1948 امریکہ کے بوسٹن شہر امریکن سائیکولوجیکل سوسائٹی میں بحث کیا گیا۔ 1956 میں ڈاکٹر بلومز نے کاگنیٹیو ڈومین کے مقصد تصورات کو بنایا گیا۔ 1964 میں کرینتھوال افیکٹیو ڈومین بنائے۔ 1969 میں ایلزبتھ سمپسن اور RH دھاوے نے سائیکوموٹر ڈومین تیار کیے۔ کاگنیٹیو ڈومین، افیکٹیو ڈومین، سائیکوموٹر ڈومین۔ نالج، انڈرسٹینڈنگ، اپلیکیشن، انالیسس، سینتھیسس، ایوالویشن۔ کاگنیٹیو ڈومین ہے، افیکٹیو ڈومین ہے، سائیکوموٹر ڈومین ہے، آپ دیکھ سکتے ہو۔ اور اس کے بعد سال 2001 میں بلومز کے شاگرد LW اینڈرسن کرانتوال نے بلومز ٹیکسانومی کو ریوائزڈ کو تیار کیا۔ 1956 کلاسیفیکیشن میں ایسا تھا: نالج، انڈرسٹینڈنگ، اپلیکیشن، انالیسس، سینتھیسس، ایوالویشن۔ 2001 کلاسیفیکیشن میں ایسا تھا: نالج کو ریممبرنگ میں چینج ہو گیا، انڈرسٹینڈنگ ہی ہے، اپلیکیشن کو اپلائنگ میں چینج ہو گیا، انالیسس ہی ہے، سینتھیسس آ جا کے ایوالویشن میں چینج ہو گیا، ایوالویشن آ جا کے کریٹیوٹی میں چینج ہو گیا۔ 2001 میں سینتھیسس کو کریٹیوٹی کا نام دیا گیا۔ کاگنیٹیو ڈومین، نالج، معلومات یعنی طالب علم اکتساب کردہ ہدایت ہو بہو یاد رکھنا اور وقت ضرورت پر یاد دلاتا ہے، ریکال، ریکگنائزیشن ہے۔ انڈرسٹینڈنگ، طالب علم کے آغاز کردہ معلومات دماغ میں تبدیل ہو کر اس کو وقت کے تعلق رد عمل کرتا ہے۔ اسپیسیفیکیشن، مثال دینا، گیو این ایگزامپل، غلطیوں کی شناخت اور تصحیح کرنا، رشتوں کو قائم کرنا، نتیجے کا اندازہ، درجہ بندی کرنا، دیے گئے ضابطوں کو مختلف انداز میں استعمال کرنا وغیرہ۔ اپلیکیشن، حاصل کردہ معلومات کو نئے حالات یا روزمرہ زندگی میں استعمال کرنا، مسئلے کا تجزیہ کرنا، مسئلے میں دیے گئے معطیات کا اکٹھا کرنا، نئے طریقہ کا انتخاب کرنا، مناسب طریقے کا انتخاب، عمومیت حاصل کرنا وغیرہ۔ افیکٹیو ڈومین، ریسیونگ، طالب علم میں ریاضی کے متعلق دلچسپی کو پیدا کرنا، ریاضی کے متعلق عنوانات، مضامین، کوئز، پزلز، اسکریپ بک، ایسیز، نیوز پیپرز، تصویر وغیرہ کو اکٹھا کرنا۔ ریسپونڈنگ، ریاضی کے متعلق مثبت رویہ کو قائم کرنا، ریاضی کے متعلق پروگرام، ریاضی دان کے فلسفات کاموں، بیسٹ میتھس ٹیچر سے تعلق پیدا کرنے میں دلچسپی رکھنا۔ میتھس اسکلز، طالب علم اورل طور پر حساب کرتا ہے، اس حساب کو تیزی درستگی سے کرتا ہے، طالب علم تحریری سوالات کے حل کے لیے مناسب نشانوں کا استعمال کرتا ہے۔ تعلیمی معیارات، اکیڈمک اسٹینڈرڈ، ریاضی میں تعلیمی معیارات 5 ہیں: پرابلم سالونگ، ریزننگ، پروف، کمیونیکیشن، کنیکشن، ریپریزنٹیشن، ویژوائزیشن۔ علم ریاضی کے تدریسی طریقے پر اندازہ ہونے والا عوامل، نصاب کی فطرت، طالب علم کی ذہنت سطح، TLM کی موجودگی، فلسفہ، معلم اسکلز، استخرائی طریقہ، یونیورس ٹروتھ کو صحیح ثابت کرنا استخرائی طریقہ ہے۔ استخراجی طریقے میں استخرائی طریقے کا مقابل ہے، اپوزٹ۔ اس کو پیسٹالوجی نے ترقی کیا۔
اس کی ترقی کرنے والا کومینین ہے۔ استخراجی طریقہ کومینین استخراجی طریقہ پیسٹولوجی ٹھوس سے مجرد کی جانب ہوتی ہے، یہ کیا ہوتا ہے مجرد سے ٹھوس کی جانب ہوتا ہے، خاص سے عام کی تعریف عام کی طرف ہوتا ہے۔ استخراجی طریقہ استخراجی طریقہ عام سے خاص کی طرف ہوتا ہے، مثالوں سے اصول کی طرف ہوتا ہے استخراجی طریقہ، ضابطوں سے مثالوں کی طرف ہوتا ہے استخراجی طریقہ، اور وقت کی بچت ہوتی ہے استخراجی طریقے میں۔ استخراجی طریقے میں وقت کی بچت ہوتی ہے، استخراجی طریقے میں طلبہ ایکٹیو رہتے ہیں، اور یہاں پڑھ سکتے ہو آپ، میں یہ انداز ایسے بولتی پورا۔ ابتدا میں اور رٹ لگانے سے پرہیز ہوتا ہے، اس میں استخراجی طریقے میں تیزی درستگی طریقے ترقی کرتا ہے، استخراجی طریقے میں اکتساب ری لرننگ پر زور دیتے ہیں، استخراجی طریقے میں ری لرننگ پر زور دیتے ہیں، بچے کے حافظے پر بھی زور دیتے ہیں، کس میں استخراجی طریقے میں، اور اعلیٰ سطح کے بچوں کے لیے معاون ہوتا ہے۔ کون سا اعلیٰ سطح کے بچوں کے لیے معاون ہوتا ہے؟ استخراجی طریقہ اعلیٰ سطح کے بچوں کے لیے معاون ہوتا ہے، ایک بار آپ دیکھ سکتے ہیں استخراجی۔ اور دوسرا انالیٹک میتھڈ سائنٹیفک میتھڈ، تجزیہ سے مراد ٹکڑے کرنا انالیٹک ہے، سائنٹسٹ سے مراد ٹکڑے کو جوڑنا کو سائنٹسٹ کہتے ہیں۔ کسی مسئلے کے کو کئی زاویوں سے چھوٹے حصوں میں تقسیم کر کے تصور کو حاصل کرنا ہی تجزیہ ہے۔ خلاصے سے متعیت کی جانب، نامعلوم سے معلوم کی جانب سوچ کا عمل ہے یہ انالیٹک میتھڈ۔ مسئلے کے حل کے دوران ہر سطح کے رجحانات کو بیان کرتے ہیں، جدید معلومات کو معلوم کرنے کے لیے تجویز پیدا کرتے ہیں، اور یہ ہے سائنٹیفک میتھڈ ہے۔ استخراجی میں اس طریقے میں سوچنے کا نتیجہ ظاہر ہوتا ہے، معلوم سے نامعلوم کی جانب ہوتا ہے، یعنی کے مطابق ریت میں سوئی ڈھونڈنے کا عمل ہے، حافظے پر زور دیتے ہیں، وقت کی بچت کرتے ہیں، یہ عمل عام مسائل کو تیزی سے حل کرنے کے لیے مددگار ہیں، گھریلو کو بڑھاتا ہے۔ ہارسٹک میتھڈ انگلینڈ ملک سے تعلق رکھنے والا اسٹرانگ نے اس کو متعارف کیا، اس کو ڈسکوری میتھڈ بھی کہتے ہیں۔ یہ یونانی لفظ ہیروس سے لیا گیا ہے، جس کے معنی ہے آئی کین کے ہیں۔ بچوں میں تخلیقی اور تعمیری صلاحیتوں کو ابھارنے کے لیے ریاضی کے معلم کو مددگار ہوتا ہے۔ معلوم سے نامعلوم کی طرف ہوتا ہے، لرننگ بائی آبزرویشن، سیلف تھنکنگ، سیلف ٹیچنگ، سیلف ایکسپلینیشن کے اصول پر منحصر ہوتا ہے، راست تجربات فراہم کرتے ہیں، طلبہ ایکٹیو رول میں رہتے ہیں، طلبہ ایکسپیریمنٹل ریسرچ کا زور ادا کرتے ہیں، انکشافی رویہ کو فروغ دیتے ہیں، وقت زیادہ لیتے ہیں، معلم کو محنت زیادہ کرنی ہوتی ہے، کس میں ڈسکوری میتھڈ میں، ہیرسٹوئک میتھڈ میں۔ پرابلم سالونگ میتھڈ ایک سوال کو قابو کر کے اس کے حل کے لیے کوشش کیے گئے عمل کو پرابلم سالونگ میتھڈ بھی کہتے ہیں۔ اینڈرسن اسٹیپ سے مسئلے کی شناخت، مسئلے کی تعریف، تجزیہ، متعیت کا اکٹھا کرنا، متعیت کو آرگنائز کرنا، ٹیمپرری مسئلے کے حل کو معلوم کرنا، صحیح مسئلے کو حل کو حاصل کرنا، نتائج کے جانچ کرنا۔ پروجیکٹ میتھڈ اس کی بنیاد ڈالنے والا جان نیوی ہے۔ طلبہ کو خطری ماحول فراہم کرنے، تعلیم اور باقی زندگی کے درمیان تعلق پیدا کرنے والے طریقہ ہی پروجیکٹ طریقہ ہے۔ یہ جان ڈیوی کے پیش کردہ افادیت پریگمیٹزم سے ابھار کر آیا ہے۔ پروجیکٹ کے مرحلے، حالات کو فراہم کرنا، پروجیکٹ کے منعقد کے محاذ کو تفصیل کرنا، پلان بنانا، عمل کرنا، جانچ کرنا، رپورٹ تیار کرنا۔ خصوصیات ہے، مختلف مضامین کے درمیان رشتے کو قائم رکھتے ہیں، لرننگ بائی ڈوئنگ پر زور دیتے ہیں، لائف اسکلز کو ابھارتے ہیں، بچوں میں محنت کرنے والے کے تشویش رحم دلی پیدا کرتے ہیں، بچوں میں جمہوری لیڈرشپ کے خصوصیات ابھارتے ہیں۔ 5E انسٹرکشنل ماڈل، انگیج، ایکسپلور، ایکسپلائن، ایلابوریٹ، ایوالویٹ۔ ریمیڈیل ٹیچنگ یہ تعلیم میں سست رہنے والے طلباء کے مسائل کو عام طلباء کے ساتھ عام سطح کے پرفارمنس حاصل کرنے میں مددگار ہوتے ہیں۔ TLM درس و تدریسی آلات، ٹیچنگ لرننگ مٹیریل، کسی بھی سطح میں مجاز تصورات کو طلبہ حالات میں درس دینے کے لیے معلم معاون ہی TLM تدریسی آلات کہلاتے ہیں۔ خوابین کی تجربات، نتائج کے تحت حسی اعضاء اکتساب کا فیصد، زبان 1.0%، لمس جلد 1.5%، کان 3.5%، ناک 3.5%، کان 11%، آنکھ 83%۔ ایڈگر ڈیل کے تجربات کون، ایڈگر ڈیل ایکسپیریمنٹ کون، اس نے 10 قسم کے TLM کو تقسیم کر کے کون بنایا۔ آڈیو ویڈیو ویژول میتھڈز ان میتھمیٹکس ٹیچنگ لرننگ، یہ ہے وہ نیچے سے اوپر تک ڈائریکٹ کون ہے، یہ سب آپ ایک بار دیکھ لیجیے۔ ڈائریکٹ پرپوزل ایکسپیرینس، کنٹری وائڈ ایکسپیرینس پورا ایک بار دیکھ سکتے ہیں۔ اس کون میں نیچے سے اوپر جانے کا وقت ہے۔ ٹھوس سے مجرد، راستے بل راست، گنز ذہن بس طلباء سے ذہنت دار طلباء، اوپر نیچے کی جانب، بل راست مجرد سے ٹھوس، گفٹر سے ڈلر۔
remembering learning, 10% what they read, 20% what we hear, 30% what we see, 50% what we see hear, 70% what we say, 90% what they say and do. TLM ब्लैक बोर्ड तख्तसिया, इसको चॉक बोर्ड भी कहते हैं, जो कदीम ज़माने से लेकर आज तक चले आते हैं। इसको कमरे जमात में वसी पैमाने पर इस्तेमाल किया जाते हैं। ये रियाजी के तदरीस में मुअल्लिम को ज़बान की तरह इस्तेमाल में है। ये तख्तसिया 2D शक्ल है। बोर्ड ग्रीन ब्लैक बोर्ड इस्तेमाल होता है। ग्रिड पेपर, ग्राफ के लकीर खींचे गए पेपर को ग्रिड पेपर कहते हैं, जिसमें लकीरें अफ़क़ी और इंतकाली तौर पर खींचे हैं। इसकी मदद से तलबा को कसूर, डेसिमल जैसे तस्वुरात को सिखाया जाता है। फ़ीसद हिस्से, इशारे वगैरह की तस्वुर को भी सिखाया जाता है। जियो बोर्ड, इसको ज्योमेट्री बोर्ड भी कहते हैं। जियो बोर्ड को ही ज्योमेट्री बोर्ड भी कहते हैं। इसको मुतारिफ़ करने वाला कैलिब गट्टी ईगो ईगो यहाँ पे है। जियो बोर्ड का कौन होता है? ईगो कहाँ पे रहता है कि वो मुतारिफ़ करने वाला उन्होंने ही है। लकड़ी के तख्ते पर मसावी दूर पर सुराख की जाती हैं, जो आसान ज्योमेट्री की तदरीस के लिए मददगार हैं। मुरब्बा, मुस्ततिल, अहता, रकबे को पैमाइश कर सकते हैं। 4 ज़िले की मुख्तलिफ अशकाल को मुनासिब तौर पर दिखा जाता है। खतूत मुश्किल खतूत वगैरह को बनाए जाते हैं। पेग बोर्ड, तो यह भी जियो बोर्ड के मानंद होता है। पेग से मुराद नरम चीज़ है। इसमें सुराख की गिनती करके अदद सिखाए जाते हैं। जमा ज़रब का तस्वुर सिखाया जाता है। बार जमा के अमल को ज़रब कहते हैं। इसका तस्वुर सिखाया जाता है। मुसल्लस या 4 ज़िले के तस्वुर सिखाए जाते हैं। फ्लैनल बोर्ड, एक तरह नरम कपड़े, दूसरी तरफ रेशेदार कपड़े पर्त पाए जाते हैं। 1 मीटर × 75 सेंटीमीटर इसकी तूल और अर्ज़ है। स्टोरी टेलिंग की सतह इस्तेमाल करते हैं। मैक्स किट, 1986 कौमी तालीमी पॉलिसी के तहत बुनियादी तालीम की तरक्की के लिए 1987 में OBB को मुतारिफ़ कराया गया, जिसके तहत साइंस किट एंड मैक्स किट को सरखराही पर इसको स्कूल को किसी गई। मैक्स किट में जुमले 7 अशिया हैं। अबाकस, डोमिनो कार्ड्स, नेपियर टेबल, कोसिनियर टेबल, फ्रैक्शन डिस्क, मुकब नुमा सलाखे, 3D ज्योमेट्री अशकाल। अबाकस, इसमें 5 या 6 सलाखे रहते हैं। मुख्तलिफ रंगों में 100 सूती मोती शक्ल के अशिया रहते हैं। मुकामी खदरों का फहम कराया जा सकता है। किसी मुकामी मकसद को कोई भी अदद ना हो तो वहाँ पर सिर्फ सिफर को रखने का तस्वुर सिखाया जाता है। डेसिमल अदद का मुतारिफ, जमा और तफरीक को सिखाया जाता है। डोमिनो कार्ड्स, इसकी पैमाइश 8 सेंटीमीटर × 4 सेंटीमीटर। मैक्स किट में मुकम्मल 50 और 5 कार्ड्स रहते हैं। इसमें सुराखें रहते हैं। कोई भी सुराख ना रहने वाले कार्ड को 00 कहते हैं। सुराख की गिनती करके अदद लिखते हैं। मुस्ततिल के तस्वुर को सिखाना, मुस्ततिल के अहाते रकबे पर फहम करवाना वगैरह। जमा तफरीक के अमल को सिखाना। नेपियर टेबल, इसको पेश करने वाला जॉन नेपियर है। मैक्स किट में एक बुनियादी सलाखें और 9 पहाड़ों की सलाखें मौजूद रहती हैं। बुनियादी सलाखे में 1 से 9 तक अदद लिखे रहते हैं। ज़रब को सिखाने के लिए मावन साबित होती है। बड़े अदद से ज़रब करने और सिखाने के लिए मददगार होती हैं। कोसिनियर टेबल, इसकी बुनियादी सलाख पर 10 से 1 तक अदद रहते हैं। अदद का नकाबिल, जमा और तफरीक का तस्वुर, सूदी तरतीब, नज़ीली तरतीब का तस्वुर। फ्रैक्शन डिस्क, इसमें एक मुकम्मल दायरा रहता है। दायरे को 10 मसावी हिस्सों में तकसीम किया गया होता है। कसूर पर फहम करवाना, वाजिब कसूर और गैर वाजिब कसूर, मुरक्कब कसूर पर फहम करना, मादिल कसूर, गैर मादिल कसूर की शनाख्त करना, कसूर के तकाबिल, कसूर का जमा और तफरीक का अमल सिखाया जाता है। मुकब्बी सलाखें, हर एक यूनिट की पैमाइश के लिए 10 के लिहाज से 10 यूनिट की पैमाइश के लिए 100 मुकब्बी सलाखें हैं। मुख्तलिफ कसूरों का तस्वुर, तकाबिल के लिए डेसिमल फ्रैक्शन का तस्वुर। तरतीब और नज़ीली तरतीब को सिखाया जा सकता है। मुतवाज़ी खतूत को खींच जा सकते हैं। 3D ज्योस्तरिया अशकाल, 3D से मुराद लंबी, अर्ज़े और बुलंद होता है। मुकब्बनुमा, कौन, कुर्रा, पैरामाइड वगैरह। ज्योमेट्री बॉक्स, इसके बगैर ज्योमेट्री तस्वुरात की तदरीस नामुमकिन है। इस स्केल के ज़रिए ख़त चांदे के ज़रिए ज़ाविया, क़ासिम के ज़रिए दायरे को खींचा जा सकता है। निसाब करिकुलम, निसाब को अंग्रेज़ी में करिकुलम कहते हैं, जो करियर लातिनी लफ्ज़ से आगाज़ किया गया है, जिसके माने डोर का मैदान है या कॉर्सिटो बीरन फर्री। तारीफ़, मकसद के हुसूल के लिए तलबा के तीन स्कूल से मुनाकिद किए जाने वाले तमाम का रवैया है। अल्बर्ट पी सोमियल, इस स्कूल कमरे, जमा, तजुर्बा का मैदान और कई हालात में मुअल्लिम और तलबा के दरमियान होने वाले अमल और रद्द अमल में तलबा के कबूलियत किरदा तमाम तजुर्बात का मजमुआ निसाब है। कनिंघम, एक फ़नकार मुअल्लिम अपने
شیڈول اسکول میں مختلف چیزیں طلباء کو اپنے تخلیق مقصد کے مطابق بنانے کے لیے استعمال کیا جانے والا آلہ ہی ہے نصاب۔ ایڈورڈ، طلباء کو مناسب اکتساب تجربات حاصل کرنے کے لیے اسکول میں موقع فراہم کرتے ہیں، جس کو نصاب کہتے ہیں۔ سلیبس اور کریکولم میں فرق۔ کریکولم سلیبس اس کا جز ہے، سلیبس اس کا دائرہ محدود ہے۔ کریکولم اسکول میں منعقد کیے جانے والے ہم نصابی سرگرمیاں کا جمع ہے۔ سلیبس درسی کتاب کے ہیڈ لائن کو بتانا ہی سلیبس ہے۔ کریکولم اس کو تیار کرنے کے لیے تعلیم پرہیز نفسیات دانوں، سائنسدانوں، سماجی ماہرین، والدین کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس سلیبس کو تیار کرنے کے لیے سبجیکٹ ایکسپرٹ ضرورت ہوتی ہے۔ کریکولم یہ سطح کے لحاظ سے ہوتا ہے، سلیبس یہ جماعت واری رہتا ہے۔ کریکولم جماعت کے اندر اور باہر تدریس کرنے کے موضوعات پر بحث کرتا ہے۔ یہ کمرے جماعت میں تدریس کرنے پر بحث کرتا ہے۔ کریکولم کے جز سے اسکولی نصاب میں پائے جانے والے تیلگو، ہندی، اردو، انگلش، ریاضی، سائنس، سوشل، کھیل کود، کیمیا، تہذیبی و ثقافت، فلٹریز وغیرہ ہیں۔ سلیبس ہندوستان میں سلیبس کو تیار کرنے کے لیے NCERT، SCERT، CSE ہیں۔ نصاب مختلف کمیشن کے مشہور ہیں۔ 1964 کوٹھاری کمیشن کی سفارش عوام کی طرز زندگی، ضروریات، خواہشات کے مطابق ہونی ہے۔ ریشنلسٹ اقلیت پسندی نقطۂ نظر پر اہمیت دیا جاتا ہے۔ اکتساب ورک ایکسپیرینس کو اصولوں پر زور دیا جاتا ہے۔ ڈسپلن ویلیوز اجاگر کرتا ہے، انسانیت کی قدر کو فروغ دیتے ہیں۔ تجربات سائنسی کے درمیان توازن، ریاضی کے عرض و مقاصد کو حصول کرنے والا ہو۔ انکشافی سوچ، تخلیق کو لکھنے والا ہے۔ 1986 NEP قومی تعلیمی پالیسی ریاضی کے ذریعے سوچنا۔ ریشنلسٹ کے مہارت بنیاد مرحلے میں طلباء کو عادت ڈالنا۔ نصاب کو اسپیرل میتھڈ بھی تیار کرنا۔ نصاب طفل مرکوز، چائلڈ سینٹرز ہونی چاہیے۔ ایکٹیو بیسڈ ٹیچنگ کی ہمت افزائی۔ خانیہ سطح میں ریاضی کے نصاب روزمرہ زندگی کی ضرورت کو تکمیل کرنے والا ہو۔ NCF 2005 نیشنل کریکولم فریم ورک اس کا اہم مقصد بچوں میں ریاضی کی مہارتوں کو اجاگر کرنا، بچوں کے سوچ و فکر کے عمل کو ابھارنا۔ کریکولم طفل مرکوز ہونی چاہیے، بچوں کے دلچسپی پر زور دینی چاہیے۔ فہم کے لیے بے باک انداز میں سوالات پوچھنے کا ماحول، از خود فطری انداز میں اکتساب کرنے کے موقع۔ پری پرائمری اسکول میں کھیل کود، گانے کے ذریعے تعلیم۔ پری پرائمری اسکول میں کھیل کتابیں پذیرش کے ذریعے ریاضی کے تعلیمیں۔ UP اسکول میں ریاضی کے فراہم مائل حقائق وغیرہ کو ریاضی کے زبان سیدھ ہونی چاہیے۔ UP اسکول میں الجبرا کا متعارف۔ کریکولم کی تیاری کے اصول، کنسٹرکشن پرنسپلز، یوٹیلیٹریل ویلیوز، پریپیریٹری ویلیو، کلچرل ویلیو، ڈسپلن ویلیوز، پیچیدگی ڈیفیکلٹی کا اصول، کوریلیشن پرنسپلز، لرننگ بائی ڈوئنگ کا اصول، طفل مرکوز معلم کی اہمیت۔ نصاب تیار کرنے کے طریقہ، اسپیرل میتھڈ، کنسنٹرک میتھڈ، ٹاپیکل میتھڈ۔ ٹاپیکل میتھڈ اس طریقے کو عنوانی طریقہ یا یونٹ طریقہ بھی کہتے ہیں۔ اس طریقے میں گیسرڈ نظریہ کو تضحیح کیا دی گئی۔ اس طریقے میں ایک عنوان کے بعد دوسرے عنوان کو تدریس کیا جاتا ہے۔ پہلی جماعت جمع، دوسری جماعت تفریق، تیسری جماعت ضرب، چوتھی جماعت میں تقسیم۔ خصوصیات، یہ طریقہ عنوان کی پیچیدگی تکمیل پر منحصر ہے۔ ہر عنوان کو مکمل طور پر تدریس کیا جا سکتا ہے۔ طلباء کو موضوع کے لحاظ سے مکمل جانکاری فراہم کی جاتی ہے۔ موضوع میں طلباء کے میرٹ ڈی میرٹ کو معلم جانکاری رکھتے ہیں۔ کنسنٹرک میتھڈ، موضوع کو بامعنی حصوں میں تقسیم کر کے ہر سال ریپیٹ کیے جیسے اسباق کو سیٹ کرنے کا طریقہ ہی کنسنٹرک میتھڈ ہے۔ الجبرا کو 6، 7، 8، 9، 10ویں جماعتوں میں درست دینا۔ خصوصیات، طلباء درست اور تدریس میں ایکٹیو رہتے ہیں۔ یہ نفسیاتی طرز طریقہ ہے، تو فعل مرکوز طریقہ ہے۔ معلوم سے نامعلوم کی جانب تدریس ہوتی ہے کنسنٹرک میتھڈ میں۔ موضوعات کے معلومات میں بتدریج اضافہ ہوتا ہے۔ ایک جماعت میں سیکھا گیا اکتساب دوسری جماعت میں مددگار ہوتا ہے۔ فی الحال APTS میں تلنگانہ میں 6 سے 10 کلاس کے ریاضی تدریس اس طریقے سے ہوتا ہے۔ اسپیرل میتھڈ دے طریقے کیا گیا کنسنٹرک میتھڈ ہے۔ ایک موضوع کے متعلقہ حصے کی تدریس کرنے کے بعد دوسرے حصے کی تدریس کرتے وقت پہلے حصے کا ریکال کی جاتی ہے۔ ریکال کا وقفے 3 تا 4 ہیں، یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں۔ فی الحال AP اور TS میں 1 تا 5 تک تدریس کتاب اس طریقے کی بنیاد پر بنائی گئی ہیں۔ خصوصیات، آسان سے پیچیدہ کی جانب، ریاضی کے نصاب کی تدوین کے لیے معاون طریقہ۔ ٹیکسٹ بک
TLM की बुनियादी अशिया हैं टेक्स्ट बुक। 1797 में ठोस नाफी फ़र्द स्कूल मास्टर असिस्टेंट किताब को तहरीर किया। रियासती सतह पर किताब को तैयार करने का इदारा SCERT, कौमी सतह पर किताब को तैयार करने का इरादा NCERT। दरसी किताब तुफैल मरकूज़ तरीक़े पर बनानी जाती है। दरसी किताब टेक्स्ट बुक जांच की आला तब इस पर 4 पॉइंट्स स्केल हंटर स्कोर कार्ड, इसने 1000 पॉइंट्स का टेबल बनाया। मौजू पॉइंट्स है। मुसन्निफ़ की तालीमी काबिलियत तजज़िया 60 पॉइंट्स है। मुअल्लिम के मावन है 50 पॉइंट्स है। किताब का तबी ढांचा 100 पॉइंट्स है। ज़बान का इस्तेमाल 100 पॉइंट्स है। किताब में मशक़ एक्सरसाइज 140। मौजू कंटेंट 250। नफ्सियाती तर्ज में तलबा को सीखने के लिए मावन तरीका 300 पॉइंट्स। टोटल है 1000 पॉइंट्स। गूगल स्पॉट चेकलिस्ट, इसमें 10 अहम मौज़ूआत रहते हैं। हर मौजू के 2 ज़बली मौज़ूआत होते हैं। हर मखसूस मौजू के 2 पॉइंट्स की बुनियाद पर मुकम्मल 40 पॉइंट्स रहते हैं। मुसन्निफ़ की तालीमी काबिलियत, मौजू की तश्कीली तरीके, किताब में मौजू, किताब की तदरीस तरीके, दरस्तगी का लिहाज, किताब की पढ़ने की सतह, किताब के अख्तियार करने के सतह, TLM, तस्वीर मैप्स, किताब की शक्ल, रियाजी के तदरीस के प्लान। एक तालीमी साल के लिए बताए गए निसाब को सालाना प्लान कहते हैं। RTE एक्ट के तहत 220 डेज़ वर्किंग होते हैं। मुअल्लिम के ज़रिए दिए गए क्लासेस 15 क्लासेस प्लस 7 स्पेशल क्लासेस। ईयर प्लान के अंदाज़ा क्लास मवाद फराहम पर पीरियड की तादाद तालीमी साल के अख्तिताम तक बच्चों में हासिल किया सलाहियत। महीने वारी का प्लान है। सालाना प्लान पर मुअल्लिम के रद्द अमल, सदर मुदर्रिस के राय मशहूर है। यूनिट प्लान बनाते वक्त हस्ब-ज़ैल मौज़ूआत को मद्देनज़र रखने चाहिए। यूनिट प्लान के मकसद, इक्तिसाब का रवैया, TLM जांच। यूनिट प्लान के अंदाज़ा, क्लास, यूनिट का नाम, तदरीसी पीरियड, मशक़ पीरियड की तादाद है वो, पीरियड की तादाद में 2 क्लास है। यूनिट का नाम है, पीरियड की तादाद है। पीरियड की तादाद में तदरीसी पीरियड है, मशक़ पीरियड है। तालीमी मियारियत का उसूल है। TLM में पीरियड के मुताबिक यूनिट की तक़सीम है। पीरियड प्लान लेस्टर बी स्टैंड के मुताबिक, ये लेसन प्लान इज़ एक्चुअली ए प्लान ऑफ एक्शन। हर्बर्ट के पीरियड प्लान के अंदाज़ा, माजी के मालूमात बुनियादी पर जदीद मालूमात की तामीर होती है। प्रिपरेशन, प्रेजेंटेशन, एसोसिएशन, जनरलाइजेशन, एप्लीकेशन, रिकैप्चुलेशन। ऊपर के जिक्र किरदा 6 अंदाज़े तब्दील होकर 3 अंदाज़े में होता है। 6 जब बोले ना, इंट्रोडक्टरी एक्टिविटीज़, डेवलपमेंट एक्टिविटीज़, कम्युलेटिव एक्टिविटीज़। मौजूदा पीरियड प्लान, सबक का नाम, पीरियड की तादाद, तदरीसी उन्वान, तालीमी मियारात, मुतारिफ, नुमाइश, बहस व मुबाहिस में पढ़ना, तसव्वुर का मुतारिफ, मसले का हल, मॉडल प्रॉब्लम सॉल्विंग, रिकॉल, होमवर्क। RCEM नमूना, रुसोजन कॉलेज ऑफ एजुकेशन, मैसूर। ये नमूना बुनियादी तौर पर ऑर्गेनाइज्ड अप्रोच पर मुनहसिर है। इसके मुताबिक मालूमात को एक दूसरे के साथ एक तरतीबवार अंदाज तदरीस करना चाहिए। RCEM के तीन अंदराज हैं: बर्ताव में तब्दीली, हकीकी इक्तिसाबी तजुर्बात, अमल, मालूमात को फराहम करने का तरीका। मॉरिसन प्लान, इसके मुताबिक 5 अंदराज हैं: एक्सप्लोरेशन, प्रेजेंटेशन, एसिमुलेशन, ऑर्गेनाइजेशन, रिसिटेशन। माइक्रो टीचिंग प्लान 1963 ईस्वी में अमेरिका के स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी से ताल्लुक़ रखने वाले डाइट एलाइन और रॉबर्ट बश अपने तालिब इल्म कीथ एरिक्सन के रिसर्च की बुनियाद पर मुतारिफ़ किया। हिंदुस्तान में बड़ौदा यूनिवर्सिटी में NCERT ने माइक्रो टीचिंग को मुतारिफ़ किया। हिंदुस्तान में माइक्रो टीचिंग पर तजुर्बात करने वाले डॉक्टर पासी जंगर डॉक्टर BK पासी ने बिकमिंग ए बेटर टीचिंग थ्रू माइक्रो टीचिंग की किताब तहरीर की। माइक्रो टीचिंग स्टेप्स 6 हैं: प्लान टीचिंग, फीडबैक, रीप्लान, रीटीचिंग, रीफीडबैक। NCERT ने 36 मिनट्स के वक्फे को मुतय्यन किया। माइक्रो टीचिंग, रस्मी तदरीस, 5 या 10 मिनट टीचिंग, बच्चों को तदरीस देना, 5 या 10 बच्चों को तदरीस देना। फीडबैक करना, सिर्फ एक ही महारत इस्तेमाल होती है माइक्रो टीचिंग में, सिर्फ एक ही तसव्वुर की तदरीस होती है माइक्रो टीचिंग में। रस्मी तदरीस में 40 या 5 मिनट की टीचिंग होती है, 40 या 50 बच्चे होते हैं स्टूडेंट्स को तदरीस करना। फीडबैक नहीं होता इसमें, और कई महारतें इस्तेमाल होती हैं और कई तसव्वुरात का इस्तेमाल होता है, तदरीस होती है। प्लानिंग 6 मिनट टीचिंग, फीडबैक 6 मिनट,
फिर रीप्लान 12 मिनट प्लानिंग घर पे ही कर लेके आते हैं, 6 मिनट टीचिंग लेते हैं और फीडबैक 6 मिनट में होता, 12 मिनट रीप्लान करते हैं उसको, फिर 6 मिनट रीटीचिंग, फिर 6 मिनट रीफीडबैक। 6 6 12 12 भी 12 12 24 24 भी 12 36। ग्रेडिंग 91%, 0 to 40% C grade, 41 to 50% B grade, 50 to 70% B plus, 71 to 90% A grade, 91 to 100% A plus। जांच इवॉल्यूशन असेसमेंट, इसको लातिनी ज़बान एसेडर से आगाज़ किया गया है। एसेडर से मुराद बाजू बैठे रहना, यानी तुलबा यानी तालिब इल्म के साथ रहते हुए इसके फ़हम और खूबियों का मज़ामीन करना। असेसमेंट ऑफ लर्निंग, तदरीस के पहले डायग्नोस्टिक इवॉल्यूशन, तदरीस के दौरान फॉर्मेटिव इवॉल्यूशन किए जाने वाले जांच को असेसमेंट फॉर लर्निंग कहते हैं। लर्निंग हाउ टू लर्न पर मुनहसर होता है। बेसलाइन टेस्ट एग्जाम्पल, असेसमेंट ऑफ लर्निंग, बच्चों के हासिल किया मालूमात को तदरीस के बाद जांच करने के तरीके को असेसमेंट ऑफ लर्निंग कहते हैं। CCE कंटिन्यूस कॉम्प्रिहेंसिव इवॉल्यूशन, RTE एक्ट 2009 के तहत चैप्टर 5 में सेक्शन 29 में 2G सबसेक्शन के तहत 6 से 10 साल के बच्चों को CCE करने पर जोर दिया गया। AP में CCE को 2012-2013 A.B में मुतारिफ किया। FA फॉर्मेटिव इवॉल्यूशन, समेटिव इवॉल्यूशन, तदरीस के बाद होना, तदरीस के दौरान होना, दर्स व तदरीस के दौरान होना। समेटिव इक्तिसाब की जांच करते हैं, इक्तिसाब की तरक्की करते हैं, इक्तिसाब के नताइज पर जोर देते हैं। समेटिव फॉर्मेटिव इक्तिसाब की सतह होना जांच करते हैं। फॉर्मेटिव इक्तिसाब का अमल है, समेटिव इक्तिसाब की जांच है। नताइज की बुनियाद पर फेल और पास करार देते हैं समेटिव में। तरक्की करने के मौज़ूआत की शनाख्त करते हैं फॉर्मेटिव में। मैक्रो ऑब्जर्वेशन करते हैं समेटिव में, माइक्रो ऑब्जर्वेशन करते हैं फॉर्मेटिव में। यूनिट टेस्ट क्वार्टरली, हाफली, एनुअली होता है समेटिव में। ओरल टेस्ट, स्लिप टेस्ट, असाइनमेंट्स होता है फॉर्मेटिव में। FA में 4 किस्म के हिस्से होते हैं। पार्टिसिपेंट ऑफ चिल्ड्रन और रिस्पांस 10 मार्क्स, राइटिंग होमवर्क नोटबुक्स 10 मार्क्स, प्रोजेक्ट वर्क्स 10 मार्क्स, स्लिप टेस्ट 20 मार्क्स, टोटल 50 मार्क्स। पूरा ख़त्म शुदा। और ये है मैथ्स मेथडोलॉजी पूरा 35 पेपर्स में कंप्लीट हो चुका है। और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। अल्लाह हाफिज़।